नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बना फ़क़िहना फ़िद्दीन अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका इल्मन नाफ़िअन व अमलन मुतक़ब्बलन व रिज़्क़न तय्यिबन वासिअ। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह जी, हम पारा नंबर 26 पे हैं और सूरह काफ हम लोग कर रहे हैं। औज़ुबिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हम लोगों ने आयत नंबर 39 में 40 में हमने नमाज के औकात और हमने ये देखा कि जब हमें कोई परेशानी हो तो क्या करना है, आपने सब्र और नमाज से हेल्प लेनी है और ये आपको कूल डाउन कर देते हैं, आपकी मुश्किलात का आपको हल निकल आता है और अल्लाह ही को हमने सहारा बनाना है इंशाल्लाह ताला। आयत नंबर 41, वस्तमी, वा मैंने और आगे है समात, सीन मीम आइन, और सुन, यौमा, जिस दिन, युनादी, निदा से है, पुकारना, पुकारेगा, अल मुनादी, मुनादी उर्दू में मुनादी पुकारने वाले को कहते हैं, मिम मकानिन, से जगह, करीब, करीब, नजदीक। आयत नंबर 41 का बा मुहावरा, और सुनो जिस दिन पुकारने वाला नजदीक की जगह से पुकारेगा। आयत नंबर 41 से 44 तक जो इस सूरत का आखिरी आयत है, कफार को कहा जा रहा है सुनो वो दिन यकीनन आने वाला है जिसको तुम मान नहीं रहे हो और हमारे रसूलों का मजाक उड़ा रहे थे, और जो तुम्हें इस दिन की खबर दे रहे हैं, चीख यानी कि आवाज, यानी कि हशर की को तुम बहुत करीब से सुनोगे। और यहाँ मुराद यहाँ पे ली जा रही है, ये नफ़ा सूर सानी का वक़्त होगा और पुकारने वाला फरिश्ता ये बात कहेगा, ए मरे हुए लोगों, सब अपनी कब्रों से अल्लाह के हुक्म से जिंदा होकर निकल आओ, अल्लाह के सामने जवाबदेही के लिए पेश हो जाओ। कब्रों में पड़ा हुआ हर शख्स यूं महसूस करेगा कि ये करीब से ही आवाज आ रही है। और मौजूदा साइंसी इजादात ने इस चीज को और आपके फहम के नजदीक कर दिया। आप देखें, आप कनाडा, अमेरिका, यूके कहीं बात करते हैं फोन पे तो ऐसे लगता है कोई करीब से बात कर रहा है। आजकल के दौर में तो ये बात समझनी बहुत आसान हो गई है ना। तो यहाँ पे ये आयत नंबर 41 में इसी हकीकत को बयान किया जा रहा है कि सुनो जिस दिन पुकारने वाला नजदीक की जगह से पुकारेगा। आयत नंबर 42, यौमा, जिस दिन, यस्माऊना, समाज से, वो सुनेंगे, अस्सैहाता, सैहा, ये पहले भी लफ्ज आ रहा है, इसको कहते हैं चीख, बिल हक, हक के साथ, जालिका, यही, यौमु, दिन है, अल खरूज, यौमुल खरूज, निकल पड़ने का दिन है। आयत नंबर 40, बा मुहावरा, जिस दिन लोग चीख यकीनन सुन लेंगे और वो ही निकल पड़ने का दिन है। आयत नंबर 43, इन्ना, बेशक, नहनु, हम, नुहयी, जिंदा करते हैं, व नुमीतु, और हम मारते हैं, व इलैना, और हमारी ही तरफ, अल मसीर, लौट कर आना है। बा मुहावरा है कि हम ही तो जिंदा करते हैं और हम ही मारते हैं और हमारे ही पास लौट कर आना है। अब यहाँ बिल हक से दो मुराद हैं, दो चीजें मुराद हैं। एक तो इसकी ट्रांसलेशन से पता चलता है कि फरिश्ते की इस पुकार को, इस निदा को हर शख्स पूरी तरह समझ रहा होगा, और इसका दूसरा मतलब है कि इस जोरदार आवाज से ही हर शख्स को मालूम हो जाएगा कि जो कुछ दुनिया में पैगंबर कहते रहे थे और जिन्हें वो झुठलाते रहे थे, ये तो एक ठोस और अटल हकीकत है जो ज़हूर में आने वाली है। नेक्स्ट है यौमा, इस दिन, तशक्काकू, शक मैंने होता फटना, फट जाएगी, अल अर्जू, जमीन, अनहुम, उनसे, सिरा, सिरा सुरत से है, यानी कि फौरन, जल्दी,
छटपट निकल जाएंगे। जालिका ये, हशरुन, हशर होता है जमा करना, अलैना हम पर, यसीर आसार। बामुहावरा है कि इस दिन जमीन इन पर से फट जाएगी और छटपट निकल खड़े होंगे, ये जमा करना हमें आसान है। ये जिस तरह हम इंसान, अभी मैंने पिछले ही लेक्चर में बहुत डिटेल से बताया, आपके साथ शेयर किया था कि किस तरह बारिश पहले कैसे, पहले नफे से किस तरह पूरी जमीन जो है एक सफेद रोटी की मानद हो जाएगी, कोई उसके अंदर पहाड़, कोई दरिया, कुछ नहीं रहेगा। और फिर जब दूसरा नफख, दूसरा सूर फूंका जाएगा, तब जो जितने लोग क्यामत तक जितने लोग मरे हुए हैं वो जमीन से ऐसे पैदा होंगे जैसे जमीन से कोई नबातात या घास फूस पैदा होता है। और यहाँ पे यही कफार को बताया जा रहा है कि सुनो वो दिन यकीनन आने वाला है जिसको तुम मान नहीं रहे थे, हमारे रसूलों का मजाक उड़ाते थे, जो तुम्हें इस दिन की खबर देते थे। चीख यानी आवाज का हशर, तुम बहुत करीब से सुनोगे। अब कहते हैं जो सूर की आवाज है इसकी फ्रीक्वेंसी, अगर मैं यहाँ से आवाज लगाऊं तो हो सकता है मेरी आवाज दूसरे कमरे या तीसरे कमरे तक चली जाए, या शायद गेट तक चली जाए, गेट से शायद बाहर ना जाइए, चले बहुत तेज होगी तो शायद 2 घर छोड़ तक आवाज आ रही होगी। लेकिन ये जो सूर की आवाज है जिसे हजरत इजराइल अल्लाह के हुक्म से बजाएंगे, ये इसकी फ्रिक्वेंसी, इसकी साउंड ऐसी होगी, ये बैक वक्त दुनिया के हर कॉर्नर में बजेगी। यानी कि ये चीख का, ये आवाजाब का, आवाज का अजाब आएगा। यानी कि आप देखें कि हम सबको, मोस्टली लोगों को बल्कि मैं कह सकती हूँ कि म्यूजिक बड़ा पसंद आता है और बड़े शौक से सुनते हैं, और जब म्यूजिक बजना शुरू हो जाता है तो खुद ब खुद आपके हाथ पांव भी थिरकने शुरू हो जाते हैं। अच्छा, फिर वही म्यूजिक बहुत लाउड हो जाए, बहुत लाउड हो जाए, तो हम कहते हैं, अच्छा, बच्चे तो शायद अभी जरा नौजवानी के जोर में होते, बड़े कहते हैं बंद कर दो मेरा सर फट रहा है, ऐसे ही है ना। और कहते हैं कि ये आवाज अगर इसकी मुझे इस वक्त याद नहीं आ रही, 125 या 127 डेसिबल्स, यानी कि अगर इससे ज्यादा फ्रीक्वेंसी हो जाए, आवाज हो जाए, तो इंसान फट जाता है। यानी कि ये एक रिसर्च से साबित है। तो यहाँ पे अल्लाह ताला कह रहे हैं कि वो आवाज आएगी जो दुनिया के कोने कोने में आएगी, और जो शख्स जहां मर कर पड़ा होगा, जहां इसकी कब्र बनी होगी, वही पुकारने वाले की आवाज उसको पहुंचेगी, उठो अपने। यानी कि पहली आवाज से वो मर गए, दूसरी आवाज से वो उठ गए, अपने रब के हुजूर चलो हिसाब देने के लिए। सारी रोए जमीन के लोग उठ खड़े होंगे, हर जिंदा होने वाला ये महसूस करेगा कि मुझे बहुत करीब से पुकारा गया है। जमीन फट जाएगी और तमाम इंसान इसमें से ऐसे निकल कर अपने रब के हुजूर पेशी के लिए तेज तेज भाग रहे होंगे, जैसे लिखा ना सिरान, जल्दी जल्दी भाग रहे होंगे। फरमाया तुम्हारी अक्ल में ये बात नहीं आ रही, लेकिन हमारे लिए तुम सब बैक वक्त, तुम सबको बैक वक्त जमा करना अल्लाह के लिए बे इंतहा आसान है। जिस तरह जमीन फट जाती है और पौधे की कोम्पल जमीन को चीर और फाड़ कर जमीन से बाहर आ जाती है, इसी तरह इस दिन जमीन फट जाएगी और पौधों की तरह इंसान जमीन से उगते हुए बाहर निकल आएंगे। इनकी फौरन नशोनुमा होती चली जाएगी, फिर वो अल्लाह की दरबार की तरफ दौड़ेंगे जिनमें इनकी अपनी मर्जी का कुछ दखल नहीं होगा। तो अल्लाह ताला ने इस सूरत में और बहुत सी और भी जगह आयात में अल्लाह ताला ने नेबातात की जमीन से निकलने और मुर्दा इंसानों की जमीन से निकलने को एक दूसरे से मुशाबा करार दिया है। जहां तक के नबातात के उगने की निस्बत इंसान का जमीन से उग आना या निकल आना ज्यादा आसान है। फर्क सिर्फ ये है कि नबातात का उगना हर वक्त, एक्चुअली वो हमने हर वक्त अपने प्रैक्टिस में देखा होता है कि हमने जमीन पे बोझ या बारिश जैसे आजकल हो रही है तो खामखा की आपकी ग्रीनरी जो होती है हमारे बाग में या क्यारियों में आ जाती है, तो वो हमारे मुशाहिदे में होती है, हमारी ऑब्जर्वेशन में होती है, लेकिन हम इस पे गौर व फिक्र करने की जरूरत ही महसूस नहीं करते। और मुर्दों का उगना चूंकि हमारे मुशाहिदे में नहीं है, इसलिए काफिर इसका इनकार कर देते हैं और गौर व फिक्र की जहमत भी गवारा नहीं करते। तो गोया दोनों मकामात पे असल कमी गौर व फिक्र की है। अब फर्ज कीजिए एक जमीन का हिस्सा है जिसमें चंद मीठे फल, अनार, आम और सेब, या
ان کے درخت یا انگور کی بیلیں ہیں. اب اسی زمین پر ہم چند کڑوے درخت یا بیلیں، نیم کا درخت، کریلے کی بیل یا تھور کا پودا لگا دیں. اب بارش اور مناسب آب و ہوا ملنے پہ ہر درخت اور پودا اپنے بیج سے تعلق رکھنے والی اجزا ہی زمین سے کھینچے گا، اور زمین بھی ویسی اجزا اس کو پرووائڈ کریں گی، دوسرے نہیں. تو یہ نہیں ہو سکتا آپ انار کا درخت بوئیں اور اس کے اوپر سے انگور یا جامن نکلنا شروع ہو جائیں، یا انار کے درخت میں آپ کو کھٹا پن شروع ہو جائے، کریلے کی کوئی کرواہٹ اس میں شامل ہو جائے، انگور کی بیل میں آپ دیکھیں کہ اس میں کچھ اور کڑوا چیز شروع ہو جائے. تو یہاں پہ آپ دیکھیں کہ دنیا میں از ناٹ پاسبل کہ اگر آپ نے آم کا بیج بویا ہے تو اس میں سے آم اگے گا، جامن نہیں. یعنی کہ آپ جو دنیا میں کام کریں گے وہی اس کا نتیجہ ہمیں آخرت میں ملے گا. اگر آپ نے اچھے کام اس زمین پہ کیے ہوں گے تو ہمیں آخرت میں اسی کا نتیجہ اچھا ملے گا. ایک تو پوائنٹ یہی ہے. اور یہی صورت انسان کی دوبارہ پیدائش زمین سے اگیاں نکل آنے کی ہے. یعنی کہ اس کا اصل بیج یعنی کہ روح تو اللہ کے پاس پہلے موجود ہے، اور مادی بیج زمین میں محفوظ رہتا ہے. جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ انسان کی ساری باڈی ڈیمولش ہو جاتی ہے سوائے ایک مائکروسکوپک، واللہ جانے وہ کیا چیز ہے، وہ آپ کی زمین میں محفوظ رہتی ہے، اسے زمین کھا نہیں سکتی. اور وہ انسان کا مادی بیج ہے، اور یہ بات احادیث سے ثابت ہے. اب ہر انسان کا بیج زمین سے وہی اجزاء اپنی طرف کھینچے گا، اور زمین اسے وہی اجزاء مہیا کرے گی جو اس کے بیج سے تعلق رکھتے ہیں. زید کے جسم کے اجزاء بکر کے جسم میں داخل نہیں ہو سکتے، نہ بکر کے جسم کے اجزاء عمر میں جا سکتے ہیں. تو انسانوں کا زمین سے اگنا نباتات سے بھی زیادہ آسان ہے، اس لیے کہ نباتات کی تقریباً 15 لاکھ انواع، بلکہ اس سے بھی زیادہ ڈسکور ہوتی جا رہی ہے. لیکن قیامت کو صرف دو ٹائپس یعنی کہ جن اور انسان ہی زمین سے اگیں گے، الا یہ کہ کوئی اور چیز اللہ کو مطلوب ہو. تو یہ اللہ کے لیے انتہائی آسان ہے، یسیر ہے. آیت نمبر 45، نحنو ہم، اعلم زیادہ جانتے ہیں، بما اس کے جو، یقولون وہ کہتے ہیں، وما اور نہیں، انتا تو، علیہم ان پر، بھی جبارن زبردستی کرنے والا، فذکر پس نصیحت کر، بالقرآنی قرآن کے ساتھ، میں یخافو اس کے جو ڈرتا ہے، وعید میری وعید سے. با محاورہ دیکھتے ہیں کہ یہ لوگ جو کہتے ہیں کہ ہمیں خوب معلوم ہے تم ان پہ زبردستی کرنے والے نہیں ہو، بس جو ہمارے عذاب کی وعید سے ڈرے اس کو قرآن سے نصیحت کرتے رہو. آیت نمبر 45 میں کفار کو ملامت کی جا رہی ہے کہ تم ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جو باتیں کر رہے ہو وہ ہم سن رہے ہیں، اس پر ہم تمہیں سخت سزا دیں گے. اور یہاں پہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو تسلی دی جا رہی ہے، آپ کا کام ان کو زبردستی مومن بنانا نہیں ہے، آپ کا کام یہ ہے کہ جو ہمارے عذاب سے ڈرتا ہے اس کو قرآن سنائیں اور حقیقت سے آگاہ کر دیں. اب حضور صلی اللہ علیہ وسلم ہمیشہ اپنی امت کے غم میں گھلے جاتے تھے. تو اس جملے میں، اس آیت کے ٹکڑے میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک طرف تسلی دی گئی ہے اور دوسری طرف کفار مکہ کے لیے وعید اور دھمکی بھی ہے. اور آپ کو یہ تسلی دی جا رہی ہے کہ آپ کسی کو لا اکراہ فی الدین، آپ کسی کو زور اور زبردستی سے کسی کو ایمان لانے پہ مجبور نہیں کر سکتے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا کام اتنا ہے کہ اللہ نے جو اللہ نے جو آپ کو میسج دیا ہے آپ اسے لوگوں کو سنائیں اور نصیحت کریں. جن کے دل میں اللہ کا خوف ہوگا وہ یقیناً اس نصیحت کو قبول کریں گے، اور جو لوگ قرآن سننا گوارا نہیں کریں گے تو ان کا معاملہ اللہ کے سپرد ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر اس کی کوئی ذمہ داری نہیں ہے. تو اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالی ہمیں بھی اس قرآن سے نصیحت لینے والا بنا، اس قرآن سے، اس سے ہمیں اس کا جو مورل ہے، عبرت سیکھنے کا اللہ تعالی ہمیں جو ہے اللہ تعالیٰ جس کو کہتے ہیں شرح صدر اللہ تعالیٰ عطا فرما کہ ہم نے جو پڑھا ہے اس کو ہمارے عملوں میں لے کر اور ہم اسے نصیحت پکڑے اور اپنی زندگیوں کو اس راہ پہ چلائیں جو قرآن اور سنت ہمیں کہتا ہے اور جس سے ہمارا اللہ ہم سے راضی ہے. اچھا، جنت میں ایک اور چیز جو ہم نے پڑھا کہ اللہ تعالیٰ کی رضامندی ملے گی، اور آپ نے دیکھا
ایک حدیث میں نے ساتھ کوٹ کی تھی کہ جس میں اللہ تعالیٰ کو ہم دیکھ سکیں گے. آپ کو پتہ ہے آج کل کی اس دنیا میں جو ہماری نظر ہے نا، آئی سائٹ، یہ آئی سائٹ ہماری بہت محدود ہے. جیسے اگر میں اس کمرے میں ہوں تو مجھے اپنی وال سے دوسری طرف مجھے نظر نہیں آئے گا، ٹھیک ہے. اور اس کے لیے پھر آپ کی بہت سی ریسرچز ہوئیں، اور پھر یہ آپ کی بائنوکلرز، آپ کی جو دور بینیں اور یہ تمام چیزیں انوینٹ ہو گئی جس میں آپ زوم کر کر کے دیکھ لیتے ہیں. ایسے ہی ہے نا، یہ بھی کر لیا، پھر بھی وہ نظر نہیں ہوئی جس کو ہم اللہ کو دیکھ سکیں. ہم اتنا نہیں زوم کر سکے کہ ہم اللہ کو دیکھ سکیں. تو یہ اللہ کا بہت بڑا احسان ہوگا کہ اللہ تعالیٰ ہماری اسی آئی بال میں، ہمارے اسی آئی سائٹ میں اللہ وہ طاقت، وہ پاور بھر دیں گے کہ الحمدللہ انشاء اللہ تعالیٰ جنت الفردوس میں ہم سب اللہ سے ملاقات کریں گے، اللہ کو انشاء اللہ تعالیٰ دیکھ سکیں گے. اور یہ اللہ کی ہمارے پر بہت بڑی مہربانی، اللہ کی رضامندی اور اللہ کا کرم ہوگا. وما علینا الا البلاغ. سبحانک اللہم وبحمدک، نشہد لا الہ الا انت، نستغفرک ونتوب الیک. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.